शुरू में गुनाह बहुत छोटा दिखाई देता है, बिल्कुल एक पेज की तरह। अगर कोई चाहे तो उसे दांतों तले दबाकर कुचल दे, लेकिन रफ्ता रफ्ता यही पेज तनावर दरख्त बन जाता है, तो उसे काटना किस कदर दुश्वार होता है। गुनाह भी दिल की सरजमीन में एक पेज की तरह गिरता है, फिर गुरूर, तकब्बुर और झूठ की नमू पाकर तनावर दरख्त बन जाता है, कीकर के दरख्त की तरह, जिसके कांटे हुसोबखर कर लोगों को परेशान करते हैं। इसकी छांव में भी कोई बैठना पसंद नहीं करता। हाँ, तो मैं बात कर रहा था, जब मैं घर पहुंचा तो सायमा मुतफक्किर बैठी थी। मुझे देखते ही इसने सवाल किया, इतनी देर कहाँ लगा दी फारूक? मेरे दिल में तरह तरह के वसवसे आ रहे थे। मुझे खिफ़त तो महसूस हुई, लेकिन मैंने झट कहा, गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया था। अगर मैं ये वजाहत ना भी करता तो कोई बात ना थी, लेकिन मेरे दिल में चूर था। मैंने अखबार सीट से उठाकर सायमा को दिया। जल्दी से आ जाएं, बड़े जोर की भूख लगी। अखबार थाम कर बोली, अखबार खोल कर देख लो, सारी भूख उड़ जाएगी। ऐसा क्या है अखबार में? इसने अखबार खोलते हुए पूछा। फिर पहले सफ़े पर नजर पड़ते ही इसका रंग फक हो गया। अखबार उसके हाथों से गिर गया। वो फटी फटी आंखों से मेरी तरफ देख रही थी। मुझे गुमान भी न था कि सायमा इस खबर का इतना असर लेगी। खबर पर नजर पड़ते ही खुद मेरी हालत भी बुरी हो गई थी, लेकिन मैंने खुद को संभाल लिया था। सायमा चूंकि घरेलू औरत थी, इसलिए वो बुरी तरह घबरा गई थी। अरे जानम, इस कदर परेशान होने की क्या बात है? तुम खबर तो पढ़ो। मैंने उसे बाहों में लेते हुए तसल्ली दी। फिर अखबार उठाकर वहीं खड़े खड़े सारी खबर उसे सुना दी। वो हैरत से मुंह खोले सुन रही थी। ये सब किया है फारूक? इसकी घटी घटी आवाज आई। सब कुछ राधा ने हमारी खातिर किया है। मेरे लहजे में शायद कोई ऐसी बात थी जिसने सायमा को चौंका दिया। लेकिन आपको ये कैसे मालूम हुआ कि ये सब कुछ राधा ने किया है? क्या वो रात को फिर आई थी? इसकी झेल सी आंखों में शक के कनवल तैरने लगे। नहीं जान, रात को मेरे फरिश्तों को भी इस खबर के बारे में मालूम न था। वापस आते हुए यूं ही मैंने अखबार खरीद लिया। जैसे ही इस खबर पर मेरी नजर पड़ी, मैं भी तुम्हारी तरह बदहवास हो गया था। मुझे तो मालूम ही न था कि वो बदबख्त इस कदर असर रसूख वाले बाप की गंदी औलाद होगा। जब मैंने अखबार में इसके बाप के बारे में पढ़ा तो मालूम हुआ हमसे किस कदर बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो सकते थे। मैं पूछ रही थी, आपको कैसे मालूम हुआ ये सब कुछ राधा ने किया है? इसकी सुई वहीं अटकी हुई थी। हो सकता है वाकई पाक में कोई दरिंदा आ गया हो जिसने इन बदबख्तों को ये सजा दी हो। वो शायद राधा की मदद को तस्लीम करने पर तैयार ना थी। हो सकता है मेरी बात में वजन बचाया। फारूक, उधर देखें मेरी तरफ। इसकी शाकी नजरें मेरी तरफ उठी हुई थीं। दूध मेरे चेहरे के तासुरात से इसे न जाने क्या शक हो गया था। क्या बात है सायमा, तुम कहना क्या चाहती हो? मैंने उसकी तरफ देखकर पूछा। मेरे लहजे में न जाने क्यों सख्ती दर आई। लाशौरी तौर पर मुझे सायमा का ये अंदाज बर अलगा था। इसकी आंखों में शदीद हैरत उतर आई। आहिस्ता आहिस्ता हुसैन आंखें भीगने लगे। वो जल्दी से मुंह फेर कर अंदर जाने लगी। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया था। मैंने लपक कर उसे पकड़ लिया और अपनी तरफ घुमा कर देखा। इसकी आंखों से आंसुओं की लड़ी जारी थी। बस इतने से मजाक पर नाराज हो गई। मैंने उसकी पलकों पर लरसते मोती अपने होंठों से चिन लिए। वो मेरे सीने में मुंह छुपा कर सकने लगी। फारूक, मुझे लग रहा है जैसे आप मुझसे दूर होते जा रहे हैं। मैंने पूरे जोर से उसे अपनी बाहों में भींच लिया। ये कैसे सोच लिया तुमने? क्या तुम्हें मेरी मोहब्बत पर सिर्फ इतना ही यकीन है? यकीन तो अपनी जात से भी ज्यादा है, लेकिन न जाने क्यों मेरे दिल में तरह तरह के वसवसे आ रहे हैं। न जाने क्या होने वाला है। वो रुहासी हो गई। कुछ नहीं होगा मेरी जान, बेकार की बातों से खुद को परेशान न क्या करो। मेरी दिलासे से इसे कुछ तसल्ली हुई। फारूक, मैंने कुछ दिन कबल एक बहुत बुरा ख्वाब देखा था। इसके लहजे में अंदेशे बोल रहे थे। इंसान परेशान हो तो उसे इस किस्म के उल्टे सीधे ख्वाब दिखाई देते हैं। मुझे हैरत है, इतनी तालीम याफ्ता होने के बावजूद तुम इस किस्म के तोहमत पर यकीन रखती हो। मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन इसके होंठों पर मगमूम सी मुस्कुराहट आ गई। लेकिन क्या? मैंने इसकी जुल्फों से खेलते हुए पूछा।
آپ کی ذرا سی بے التفات مجھ سے برداشت نہیں ہوا، وہ میرے سینے پر اپنا چہرہ رگڑتے ہوئے بولی، میں اسے اپنے ساتھ لگائے لاؤنج میں آ گیا۔ محترمہ، آپ کو تو بڑی سخت بھوک لگ رہی تھی، میں نے اسے چھیڑا۔ وہ تو اب بھی لگ رہی ہے، وہ خفیف سی ہو کر بولی۔ ناشتہ کرتے ہوئے وہ نہ جانے کن سوچوں میں کھوئی رہی۔ میں بار بار اس کے حسین چہرے کو دیکھتا، میری نظروں کو اپنے چہرے پر محسوس کر کے وہ زبردستی کی مسکراہٹ ہونٹوں پر لے آتی، لیکن تھوڑی دیر بعد پھر سوچوں میں گم ہو جاتی۔ میں جو سائمہ کے ماتھے پر فکر کی ایک لکیر دیکھ کر پریشان ہو جاتا، آج نہ جانے کیوں مجھے اس کے انداز سے الجھن ہو رہی تھی۔ ناشتہ کر کے میں بینک روانہ ہو گیا۔ رخصت کرتے ہوئے بھی اس کے انداز میں وہ گرم جوشی نہ تھی جو ہر صبح ہوتی۔ میرا ذہن رادھا میں اٹکا ہوا تھا، اس لیے میں نے بھی پرواہ نہ کی۔ نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا، بار بار رادھا کا خیال میں ذہن میں ابھر آتا۔ کام کرتے ہوئے بھی میرے ذہن میں بار بار رادھا کے فکرے گونجتے رہے۔ اس کی شوخ باتوں کو یاد کر کے میرے ہونٹ مسکرا اٹھے۔ پر یتیم، میرے کان کے بالکل پاس رادھا کی پیار بھری سرگوشی ابری۔ دل خوشی سے جھوم اٹھا۔ لاشعوری طور پر میں اس کا انتظار کر رہا تھا ہوں۔ میں نے آہستہ سے کہا، مجھے یاد کر رہے تھے نا؟ اس کی شوخ آواز آئی، تم سے کس نے کہا؟ میں انجان بن گیا۔ تمرے من نے مجھ سے کہا ہے، اس کی آواز میں چاشنی تھی۔ کیا بتایا ہے میرے دل نے؟ میری حالت اس وقت کسی ٹین ایجر لڑکے جیسی تھی جسے پہلی بار عشق ہوا ہو۔ تمر میر امیت بن گیا ہے، اور تمہیں کیبر ہی نہیں میرے دیوتا۔ رادھا کے پیار بھرے بول میرے دل کی پیاسی زمین پر بارش کی پھوار کی طرح پڑے۔ میر کرا لیا ہے مجھے، اس سے باتیں کر کے مزہ آ رہا تھا۔ اس کا مطلب الف مطلب ہے تم چور ہو، تم نے میرا دل پر یتیم ہوں۔ میں ان القابات کا عادی ہو چکا تھا۔ خوب تک اچانک خاموشی چھا گئی، اس کی بات ادھوری رہ گئی تھی۔ میں اس کے بولنے کا انتظار کر رہا تھا کہ دروازہ کھلا اور عمران اندر آ گیا۔ پہلے دن سے میں نے اسے کہہ دیا تھا کہ وہ بلا اجازت میرے کیے کیبن میں آ جا کرتے، لیکن آج اس کا یوں آنا مجھے برا لگا۔ میں نے چہرے پر سنجیدگی طاری کرتے ہوئے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی۔ خان بھائی خود بخود مسکرائے چلے جا رہے ہیں، کیا ہمیں اپنی خوشی میں شامل نہیں کریں گے؟ اس نے شاید شیشے سے اندر کا منظر دیکھ لیا تھا، اس کی سیٹ بالکل میرے سامنے تھی۔ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں، میں زبردستی مسکرایا۔ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، وہ گنگنایا۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، دل تو چاہ رہا تھا اسے باہر بھیج دوں پر لحاظ مانے تھا۔ کچھ دیر وہ ادھر ادھر کی باتیں کرتا رہا، پھر میری بے توجہی محسوس کر کے باہر چلا گیا۔ جاتے ہوئے اس کی آنکھوں میں حیرت تھی، اور کیوں نہ ہوتی، ہم تھوڑے ہی عرصے میں بہت بے تکلف ہو گئے تھے۔ ہمارے درمیان ماتحت افسر والا رویہ نہیں بلکہ دوستوں والی گہری بے تکلفی تھی۔ تبھی میری ذرا سی بے توجہی کو اس نے محسوس کر لیا تھا، لیکن اس وقت مجھے ان باتوں کی پرواہ کب تھی؟ پریم، عمران کے جاتے ہی میرے کانوں میں رادھا کی آواز آئی۔ وہ مجھے اکثر پریم پکارنے لگی تھی۔ کیا تم اس وقت سے یہیں تھی؟ میں سمجھا عمران کے آنے سے تم شاید جا چکی ہو۔ میں نے کہا، میں تو ہر پل تمرے پاس ہوتی ہوں، کیول جس سے تم اپنی پتنی کے پاس ہوتے ہو میں تم سے دور چلی جاتی ہوں۔ اس کی آواز میں حسرت تھی۔ میں نے پوچھا، کیوں؟ اس وقت کیوں دور چلی جاتی ہو؟ مجھ سے تم دونوں کا ملن دیکھا نہیں جاتا، پر تین توڑ نہ بیٹھوں۔ اچھا تو تمہیں سائمہ سے جلن ہوتی ہے؟ مجھے ہنسی آ گئی۔ میں تم سے جھوٹ نہیں بولوں گی پریم، من کرتا ہے میں اور تم ایک شریر بن جائیں، ہمارے بیچ کوئی نہ ہو۔ موہن، وہ سے کب آئے گا جب میں ہمارے بیچ کوئی نہ ہوگا؟ اس کی آواز میں درد ہی درد تھا۔ میرا دل اس کی بات سے دکھی ہو گیا۔ رادھا تم خود ہی تو کہتی ہو وہ وقت جلد آنے والا ہے، کہ میں نے اسے یاد دلایا۔ پر نتواب تو ایک پل کی دوری بھی سہن برداشت نہیں ہوتی میرے من مندر کے دیوتا۔ ایک بات کہوں رادھا؟ میں نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ موہن ایسا کیوں کہتے ہو؟ کوئی بات کہنے سے پہلے تم آگیا کیوں مانگتے ہو؟ جو تمرے من میں ہو ترنت پوچھ لیا کرو۔ وہ بڑی اپنائیت سے بولی۔ ڈر بھی تو لگتا ہے تم سے،
کہیں تمہیں غصہ نہ آ جائے، میں نے اسے سچی بات بتائی۔ میرے میت، جب تم رادھا سے وشواس گھات نہ کرو گے میں تم سے ناراض نہ ہوں گی۔ یہ رادھا کا وچن ہے، اس نے بڑے پیار سے کہا، تم مجھے دیوتا وغیرہ نہ کہا کرو، مجھے بہت برا لگتا ہے۔ وہ کیوں؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ اس لیے کہ میں دیوی دیوتاؤں کے وجود پر یقین نہیں رکھتا، میں نے صاف گوئی سے کہا۔ کمرے میں گوہر الف سکوت چھا گیا، بس ناراض ہو گئیں۔ وہ یہ بات نہیں موہن، یدی تمہیں میرا یہ کہنا اچھا نہیں لگتا تو میں نہیں کہوں گی، پر تو یہ بات کر کے تم نے مجھے دکھ دیا ہے، تم دیوتاؤں کے کو نہیں مانتے۔ تھوڑی دیر بعد اس کی سنجیدگی سے بیلی سے بھرپور آواز آئی، میں تم سے مذہب کی بحث نہیں چاہتا، لیکن جو چیز مجھے اچھی نہ لگے میں اس کے بارے میں صاف کہہ دیتا ہوں، کوئی بات دل میں نہیں رکھتا۔ میں بھی اپنی بات پر قائم رہا۔ اچھا چھوڑو، اتنا اچھا سے ہے، اور ہم کیا بات لے کر بیٹھ گئے، اپنے مفاہت سے کہا۔ جو حکم، میں نے ہنس کر کہا۔ اسی طرح ہنستے رہا کرو موہن، جب تم ہنستے ہو تو پتا ہے کتنے سندر دکھتے ہو۔ کتنا؟ میں نے مزاحیہ انداز میں پوچھا۔ دھرتی، نیل گگن، تاروں سے بھی زیادہ سندر۔ اس کا ایک ایک لفظ چاہت میں ڈوبا ہوا تھا۔ میرا دل خوشی سے سرشار ہو گیا۔ من تو نہیں کرتا، پر نہ تو اس سے میرا زیادہ دیر یہاں رکنا اچھا نہیں۔ میں جا رہی ہوں میرے میت، پھر کب آؤ گی؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ جب تم کہو، اگر کسی وقت مجھے تمہاری ضرورت ہو تو میں کیسے تمہیں بلا سکتا ہوں؟ جب بے تم اپنے من میں میر اوچار کرو گے میں تمہارے چرنوں میں اجاہے گی۔ اس کے بعد خاموش چھا گئی۔ میں کافی دیر بیٹھا اس کے بارے میں سوچتا رہا۔ میرا ضمیر مجھے ملامت کر رہا تھا، جبکہ دل کم وقت اس کا راگ الاپ رہا تھا۔ کاش میں اس وقت ان باتوں سے بچتا تو مجھے وہ دن نہ دیکھنا پڑتے جن کی وجہ سے میں موت سے بدتر حالات کا شکار ہوا۔ رادھا کے جانے کے بعد مجھے عمران کے ساتھ اپنے رویے کا احساس ہوا۔ میں نے چپراسی کو بلا کر اسے کہا عمران کو میرے پاس بھیجے۔ تھوڑی دیر میں عمران اندر آیا۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی طاری تھی۔ ہو سکتا ہے تم مجھ سے ناراض ہو، لیکن بیماری نے مجھے کچھ چڑا چڑا بنا دیا ہے، میں نے معذرت آمیز لہجے میں کہا۔ میری اتنی سی بات سے اس کے چہرے پر روشنی پھیل گئی۔ خان بھائی، میں تو سوچ رہا تھا نہ جانے مجھ سے کون سی غلطی ہو گئی جس کی وجہ سے اب مجھ سے ناراض ہے۔ اگر انجانے میں کوئی بھول کر بیٹھا ہوں تو اب جو چاہے سزا دے، لیکن خدارا مجھ سے ناراض نہ ہوں۔ اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی۔ ارے یہ کیا؟ اتنی سی بات پر تم رونے لگے؟ مجھے دلی طور پر افسوس ہو رہا تھا کہ میرے رویے نے اس شریف آدمی کا دل دکھایا۔ پیار کو ترسا ہوا ایک تنہا انسان ہو۔ والدین بچپن میں ہی وفات پا گئے تھے، چاچا چاچی نے پالا، بھائی بہن بھی کوئی نہیں، اب ملے تو سمجھا میرا بھی کوئی اس دنیا میں ہے۔ آنکھوں میں آئی نمی کو چھپانے کے لیے اس نے منہ دوسری طرف کر لیا۔ تھوڑی دیر خاموشی چھائی رہی، پھر وہ بولا، میں معذرت چاہتا ہوں، نہ جانے کیوں دل بھر آیا۔ معافی نہیں ملے گی تمہارے اس قصور کی سزا یہ ہے کہ تم لوگ آج رات کا کھانا ہمارے گھر کھاؤ گے۔ میں نے چہرے پر مصنوعی سنجیدگی طاری کر لی۔ خان صاحب کو پٹوانے کا ارادہ ہے، نازش کا حکم ہے، آج آپ لوگوں کو جیسے چاہے گھر لے کر آؤ۔ میں تھوڑی دیر قبل یہی بات کہنے آیا تھا، لیکن اب خیر چھوڑی۔ اگر آپ اس لاچار بے یار و مددگار فقیر پر تقصیر کو بیوی کے ظلم و ستم سے اسے بچانا چاہتے ہیں تو براکرم ٹھیک 8 بجے میرے غریب خانے پر تشریف لے آئیں، ورنہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ اس کی وہ شوخی لوٹ آئی تھی جو اس کی فطرت کا حصہ تھی۔ ٹھیک ہے، ماں بدولت تمہارے غریب خانے کو رونق ضرور بخشیں گے، میں نے کسی بادشاہ کے انداز میں کہا۔ وہ کون سا کم تھا؟ جھک کر کورنش بجا لایا۔ میرے دل پر چھایا ہوا غبار ہلکا ہو گیا تھا۔ آج صبح میرا رویہ سائمہ کے ساتھ بھی کچھ اچھا نہ تھا۔ میں جانتا تھا وہ میرے جانے کے بعد خوب روئی ہوگی۔ وہ ایسی ہی الف میری ذرا سی بات اس کا دل دکھا دیتی تھی۔ میں نے اسی وقت گھر فون کیا۔ گھنٹی بجتی رہی، میں حیران تھا کہ سائمہ فون ریسیو کیوں نہیں کر رہی۔ طرح طرح کے اندیشے میرے دل کو کھیر رہے تھے۔ کیا دیر بعد ریسیور اٹھایا گیا۔ ہیلو، میں نے دوسری طرف آواز آنے سے پہلے کہا۔ جی فرمائیے۔ سائمہ کی خفا خفاسی آواز میرے کان میں پڑی۔ کیا آپ مسر فاروق بات کر رہی ہیں؟ میں نے شوخی سے پوچھا۔ آپ کو کس سے بات کرنا ہے؟
साइमा का रवैया वैसा ही रहा। इस घर में एक बहुत प्यारी सी खातून रहती है, सारे जहां में उन जैसा हसन इस बंदा नाचीज ने कहीं नहीं देखा। जब से उन्हें देखा है दिल काबू में नहीं कि बड़े खराब हैं, और जमाने भर के चालाक तुमा की मधुर हंसी सुनाई दी। तारीफ का शुक्रिया खातून किया पे इस बंदा नाचीज के साथ कुछ दिए मोहब्बत की बातें कर सकती हैं, हमारे पास फजूल बातों के लिए वक्त नहीं है, किसी और नंबर पर ट्राई कीजिए। ठीक है मतहरमा, जो हुक्म। मैंने एक मसनूई आह भरकर कहा, वो बात कीजिए जिसके लिए फोन किया था। वो बोली, हाल दिल सुनाने के लिए किया था फोन, अपने कर दिया इस गरीब के दिल का खून। मैंने मजाकिये अंदाज से कहा, बड़ी शायरी हो रही है, कोई हसीना तो सामने नहीं बैठी। साइमा की मुस्कुराती आवाज आई, हसीना तो हर वक्त आंखों के सामने रहती है, पर है इसके सीने में दिल की बजाय पत्थर। मैंने आह भरने का सिलसिला जारी रखा। ये पत्थर आपके प्यार की आंच से एक पिल में पिघल सकता है, लेकिन जनाब के पास गरीब बंदी के लिए वक्त ही नहीं है। शको इसके होंठों पर आ ही गया। थोड़ी देर बाद माँ बदौलत अब की सारी शिकायत दूर करने आ रहे हैं। मजीद कुछ देर हंसी मजाक करने के बाद मैंने फोन रख दिया। अगर इजाजत हो तो मैं बहुक्म घर सरकार अलमारूफ होम गवर्नमेंट छठी करके उमूर खानदारी अंजाम देने चला जाऊं। इमरान ने अंदर आकर कहा, यार तुम कोई आसान जबान नहीं बोल सकते। मैंने उसे घूरा, जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं। वो मस्ती के मोड में था। मेरे रवैये ने इसका दिल साफ कर दिया था। जाओ बच्चों जी, तुम्हें मुअत्तल किया जाता है तक। मैंने इसी के अंदाज से कहा। वो हंसता हुआ चला था। इसे गए अभी थोड़ी देर हुई थी कि मोहम्मद शरीफ ने अंदर आकी इजाजत चाही। आओ आओ मोहम्मद शरीफ, मैं इसके एहतराम में खड़ा हो गया। वो अपने वालिद साहिब की वफात की वजह से छुट्टियों पर था। जब वो अंदर आया तो उसके चेहरे पर मखसूस शफीक मुस्कुराहट रक्स कर रही थी। उसने कुछ कहे के लिए होंठ खोले, फिर यकदम बुरी तरह चौंक गया। इसके चेहरे पर सुंजयदगी छा गई। अब वो लंबे लंबे सांस लेकर कुछ सूंघ रहा था। इसकी आंखें यकबैक सुर्ख हो गईं। इस चाक तगैयुर की वजह से मैं परेशान हो गया। कुछ देर वो इसी अंदाज में खड़ा रहा। दम बदम इसका चेहरा सुर्ख होता जा रहा था। फिर इसने आंखें बंद कर लीं, इसकी मुट्ठियां भींच गईं। चेहरे पर जलाल छा गया। मैं शशदर खड़ा उसे देख रहा था। इसकी हालत मेरी समझ से बाहर थी। दरवाजा खुला हुआ था जिसे ने बंद कर दिया और उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ। इसकी हालत में कोई फर्क ना आया था। वो सुर्ख चेहरा लिए आंखें बंद किए साकित खड़ा था। मैं कुछ कहने वाला था कि इस ने आंखें खोल दें। इसकी आंखों में जैसे आग के अलाव रोशन थे। ये बदबख्त ऐसे बाज नहीं आएगी। वो बुड़बुड़ाया, तुमने मुझसे कुछ कहा? मैंने इसकी तरफ से था। उसने एक झरझरी सी ली। वो जैसे नींद से जागा। आहिस्ता आहिस्ता उसका चेहरा नॉर्मल हो गया, लेकिन संजीदगी बरकरार रही। चंद लम्हे वो खाली खाली नजरों से मेरी तरफ देखता रहा। मैं माजरत चाहता हूं जनाब। कुछ देर बाद इसकी आवाज आई, क्या बात है मोहम्मद शरीफ, तुम कुछ परेशान हो? मैंने इसे कुर्सी पर बैठने का इशारा किया और खुद भी बैठ गया। मैं इसलिए हाजिर हुआ था कि कल से मैं ड्यूटी पर आना चाहता हूं। फिर वजाहत की, दरअसल अभी मेरी 3 छुट्टियां बाकी हैं। मोहम्मद शरीफ, ऐसी क्या उजलत है, तुम कुछ दिन आराम कर लो। मैंने कहा, जनाब ये छुट्टियां भी मैंने वालिद मोहतरम के हुक्म के मुताबिक की थीं। अब भी उन्हीं के हुक्म से वापस आ रहा हूं। इसकी बात मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आई। तुम क्या कह रहे हो मोहम्मद शरीफ? मेरी की समझ में तो कुछ नहीं आया। मोहतरम वालिद साहिब मेरे मुर्शिद भी थे। अपने वसाल से चंद रोज पहले उन्होंने मुझे हिदायत दी थी, मेरे विसाल के बाद तुम 11 रोज अपने दफ्तर से छठी करके ये वजीफा जो मैं तुम्हें बता रहा हूं करना। मैंने उनके हुक्म पर अमल किया। कल रात हालत ख्वाब में मुझे हुक्म हुआ मैं 2 रोज के बाद दफ्तर जाना शुरू कर दूं, और आज आपको इस बात की इत्तला दूं, बुजुर्गों के हुक्म में चूंकि हिकमत होती है, इसलिए मैं बिला चूं चरा यहां चला आया। लेकिन यहां आकर वो अपनी बात अधूरी छोड़कर खामोश हो गया। किसने हुक्म दिया था और यहां आकर किया? मैंने इसे सवालिया नजरों से देखा। जारी है।